बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बारकातुहू। क्या आप जानते हैं कुछ अमाल ऐसे होते हैं जिनका असर वक्त ले लेता है और कुछ अमाल ऐसे होते हैं जिनका असर उसी लम्हे शुरू हो जाता है। दुरूद पाक उन्हीं अमाल में से है जिसका असर इंतज़ार नहीं करवाता। नाज़रीन कराम, दुरूद पाक का सबसे पहला और फौरी असर इंसान के दिल की कैफियत पर पड़ता है। जैसे ही दुरूद के अल्फाज ज़ुबान से अदा होते हैं, दिल के अंदर एक हरकत सी महसूस होती है, जैसे बोझ हल्का हो रहा हो। यह कोई ख़याली बात नहीं, ये वो कैफियत है जो बार बार तजर्बे में आई है। दुरूद पाक फ़ौरन दिल की घबराहट को तोड़ता है, बेचैनी की शिद्दत को कम करता है और सांस को नॉर्मल होने में मदद देता है। इसीलिए जब दिल बहुत ज़्यादा घबरा रहा हो, जब दिमाग सोचों से भरा हो, तो दुरूद पाक का एक जुमला फ़ौरन असर दिखाता है। दुरूद पाक का फौरी असर ये है कि इंसान के अंदर अल्लाह पाक की तरफ मुतवज्जो होने की ताकत आ जाती है। वो ताकत जो परेशानी में ख़त्म हो जाती है, वो दुरूद पाक के साथ वापस आना शुरू हो जाती है। यही वजह है कि दुरूद पाक पढ़ते ही इंसान को ये एहसास होने लगता है कि मेरा रब मेरे करीब है। ये एहसास खुद एक फौरी असर है। दुरूद पाक फ़ौरन शैतान के दबाव को कमज़ोर करता है। मनफी ख़यालात दिल पर हमला आवर होते हैं। दुरूद पाक के साथ इनकी रफ्तार टूटने लगती है। ये वो असर है जो उसी वक्त शुरू हो जाता है जब ज़ुबान दुरूद पाक से तर होती है। दुरूद पाक का फौरी असर ये भी है कि दिल में उम्मीद जागती है। मायूसी जो दिल को जकड़ी हुई थी, वो दूर हो जाती है। दुरूद पाक के साथ ढीली पड़ने लगती है। इंसान को लगने लगता है कि अभी सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ, कि अल्लाह पाक की रहमत अभी दरवाज़ा खुला रखे हुए है। ये एहसास किसी लंबे अमल के बाद नहीं, बल्कि फ़ौरन पैदा होता है। दुरूद पाक का एक फौरी असर ये भी है कि इंसान का रवैया बदलने लगता है। गुस्सा जो ज़ुबान तक आ चुका हो, दुरूद के चंद अल्फाज उसे वापस धकेल देते हैं। दिल में जमी सख्ती उसी लम्हे नरमी में बदलना शुरू हो जाती है। ये तब्दीली छोटी लगती है, लेकिन असर में बहुत बड़ी होती है। दुरूद पाक फ़ौरन दिल को गुनाह से मुतनफ़िर करता है। जैसे ही बंदा दुरूद पाक पढ़ता है, उसके अंदर शर्मिंदगी और नदामत पैदा होती है। ये नदामत इसी वक्त तौबा की तरफ ले जाती है। यही वो लम्हा है जहाँ इंसान अल्लाह पाक के करीब होना शुरू हो जाता है। दुरूद पाक का फौरी असर ये भी है कि दुआ के लिए दिल तैयार हो जाता है। अक्सर इंसान दुआ करना चाहता है, लेकिन दिल हाजिर नहीं होता। दुरूद पाक पढ़ते ही दिल में एक तरतीब सी आ जाती है, अल्फाज आसान होने लगते हैं और दुआ खुद बनने लगती है। यही वजह है कि दुरूद पाक को दुआ की कुंजी कहा गया। दुरूद पाक फ़ौरन इंसान को ये एहसास दिलाता है कि वो अकेला नहीं। ये एहसास बहुत ताकतवर होता है, क्योंकि इंसान जब खुद को अकेला समझता है तो टूट जाता है, और जब दुरूद पाक के साथ ये एहसास आता है कि रहमत मेरे साथ है, तो इंसान संभल जाता है। दुरूद पाक का फौरी असर ये भी है कि दिल दुनिया के मसलों से एक लम्हे के लिए आज़ाद हो जाता है। मसाइल तो अपनी जगह होते हैं, लेकिन दिल उनके बोझ तले दबना छोड़ देता है। यही असल सुकून है। दुरूद पाक इसी लम्हे दिल को याद दिलाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, और जिसका ताल्लुक़ रहमत से जुड़ जाए उसका दिल खाली नहीं रहता। दुरूद पाक का फ़ौरन असर ये भी है कि इंसान के अंदर अल्लाह पाक पर भरोसा पैदा करता है। ये भरोसा अचानक मुकम्मल नहीं होता, लेकिन इसकी शुरुआत उसी लम्हे हो जाती है। दुरूद पाक पढ़ते ही इंसान ये सोचने लगता है कि मेरा रब सब जानता है, मेरा अमल ज़ाया नहीं जाएगा,
یہ سوچ دل کو مضبوط کرتی ہے۔ درود پاک کا فوری اثر یہ بھی ہے کہ دل میں شکر کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ غم کے عالم میں بھی انسان کو کچھ نعمتیں یاد آنے لگتی ہیں۔ یہ یاد مایوسی کو کمزور کرتی ہے۔ درود پاک اسی وقت دل کے اندر روشنی پیدا کرتا ہے۔ یہ روشنی نظر نہیں آتی لیکن محسوس ضرور ہوتی ہے۔ اسی روشنی کی وجہ سے انسان اندھیرے میں بھی راستہ تلاش کرنا شروع کر دیتا ہے۔ درود پاک کا اثر کسی وعدے پر نہیں، کسی وقت پر نہیں، کسی تعداد پر نہیں، بلکہ اسی لمحے پر ہوتا ہے جب دل سچائی سے جھک جائے۔ ناظرین کرام، یہی وجہ ہے کہ درود پاک کو فوری اثر والا ذکر کہا گیا ہے۔ اگر آپ اس کا اثر دیکھنا چاہتے ہیں تو کسی خاص دن کا انتظار نہ کریں، کسی خاص کیفیت کی شرط نہ لگائیں، بس اسی لمحے درود پاک پڑھ لیجئے اور اپنے دل پر اس کے اثر کو خود اترتے ہوئے محسوس کیجئے۔ درود پاک تاخیر نہیں کرتا، یہ وہ رحمت ہے جو جواب فوراً دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں درود پاک کے ان فوری اثرات کو سمجھنے، محسوس کرنے اور اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آخر میں ایک بات دل سے سمجھ لیجئے، درود پاک کا اثر کسی شور کے ساتھ نہیں آتا، یہ آہستہ آہستہ دل پر دستک دیتا ہے، لیکن جب آتا ہے تو دل کی دنیا بدلنا شروع کر دیتا ہے۔ آپ نے شاید محسوس کیا ہو کہ جب سب راستے بند لگنے لگیں، جب دعا بھی مشکل لگنے لگتی ہے، ایسے وقت میں صرف درود پاک کے چند الفاظ دل کو تھام لیتے ہیں۔ یہی اس کا فوری اثر ہے۔ درود پاک انسان کو یہ احساس دلاتا ہے کہ اللہ پاک ابھی بھی قریب ہے، رحمت ابھی بھی متوجہ ہے، کہ بندہ ابھی بھی تنہا نہیں۔ یہ احساس کسی لمبی عبادت کے بعد نہیں آتا، بلکہ اسی لمحے ملتا ہے جس لمحے آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کیا۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ درود پاک کمزور لمحوں کا سب سے مضبوط سہارا ہے۔ ناظرین کرام، ہم سب زندگی میں کسی نہ کسی بوجھ کے ساتھ جیتے ہیں، کسی غم کے ساتھ، کسی خوف کے ساتھ، کسی ایسی دعا کے ساتھ جو ابھی تک قبول نہیں ہوئی۔ لیکن اگر ان سب کے بیچ آپ کی زبان پر درود پاک ہے تو سمجھ لیجئے کہ رحمت کا دروازہ بند نہیں۔ درود پاک انتظار نہیں کرواتا، یہ دل کو فوراً سنبھال لیتا ہے۔ آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ آپ بہت پریشان تھے، لیکن جیسے ہی آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کیا تو دل میں ایک عجیب سا سکون اترنے لگتا ہے، ایک امید جاگ جاتی ہے کہ میں درود پاک پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں تو انشاءاللہ جو بھی گھبراہٹ، جو بھی پریشانی ہے، یہ اللہ پاک دور فرما دے گا۔ ایک امید دل میں جاگ جاتی ہے اور یہی درود پاک کا فوری اثر ہوتا ہے۔ آج اس ویڈیو کے بعد کسی بڑے وعدے کی ضرورت نہیں، بس ایک چھوٹا سا کام کیجئے۔ اسی لمحے جب دل گھبرائے، جب پریشانی ستائے، ایک مرتبہ دل سے درود پاک پڑھ لیجئے اور دیکھیے کہ دل کی کیفیت کس طرح بدلنا شروع ہوتی ہے۔ آخر میں بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں درود پاک کو صرف پڑھنے والا نہیں بلکہ محسوس کرنے والا بنا دے۔ آمین۔ ہماری زبان کو بھی، ہمارے دلوں کو بھی درود سے جوڑ دے۔ آمین یا رب العالمین۔ آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں، رب کریم سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔